बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदुल मुरसलीन। अस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदुल मुरसलीन। अस्सलातु वस्सलाम अला खातमुल नबीयीन। अस्सलातु वस्सलाम अला खातमुल मुरसलीन। अस्सलातु वस्सलाम अला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अला रहमतुल आलमीन। अस्सलातु वस्सलाम अला रहमतुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिन मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिन मुहम्मद। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, बुज़ुर्गों, फैमिली के तमाम अफराद, दुनिया भर में फैले हुए बसने वाले मेरे आशना ना आशना दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, बहनों, आप जहाँ कहीं भी दुनिया में आबाद हैं, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी रुबूबियत के सदक़े आप सबको सदा सलामत रखे। मेरी जानब से आपको और तमाम मुसलमानों को, दुनिया भर के जितने भी मुसलमान हैं, सबको ईद उल फ़ितर की बहुत बहुत मुबारक। नाज़रीन और सामीन, मैं इसलिए हाज़िर हुआ हूँ कि आज पहली बार हुआ कि दुनिया भर में जहाँ भी मुसलमान आबाद हैं, आज ईद उल फ़ितर एक साथ मनाई जा रही है। रमज़ान से पहले ईद के मामले पर हमारे उलमाए कराम इख्तलाफ करते हैं और बड़ा मुश्किल हो जाता है जो मुसलमान यूरोप में, अमेरिका में या नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ में रहते हैं कि वो किस दिन ईद सेलिब्रेट करेंगे, रमज़ान कब शुरू होगा। और ईद उल अदा पर भी यही सूरत हाल होती है। जब दूसरे अक़वाम के लोग या बाशिंदे हमसे पूछते हैं कि आपकी ईद कब है, तो हमें नहीं पता होता है। और फिर ये बात और भी अनजस्टिफाइबल हो जाती है कि बाज़ लोग ईद पढ़ रहे होते हैं और बाज़ लोग रोज़ा रख रहे होते हैं, तो ये काफ़ी कन्फ्यूजन की सी सूरत हाल है। तो मुझे इंतहाई खुशी हुई कि मुसलमानों ने इस दफ़ा पूरी दुनिया में एक साथ ईद मनाई है। मुसलमानों की यूनिटी ज़ाहिर हुई है। अल्लाह तबारक व तआला दिलों का हाल बेहतर जानता है, और जो लोग इख्तलाफ करते हैं और उम्मत में डिवीज़न और तफ़रक़ा और फिर फितना पैदा करते हैं, अल्लाह ताला से दुआ है कि उन लोगों से अल्लाह ताला हमें महफूज फरमाए। आज ईद के इस बाबरकत दिन के मौके पर, इस ख़ास दिन के मौके पर, मेरा अपने बहन भाइयों, दोस्तों, अज़ीज़ों, रिश्तेदारों, जानने वालों, एक बहुत बड़ा हल्का अहबाब है, नेटवर्क है जो इंटरनेशनल सूरत-हाल अख्तियार कर चुका है। मेरे लिए पर्सनली सबसे अप्रोच करना और उन्हें कन्विंस करना बहुत मुश्किल होता है। एक गुजारिश है कि दीन बहुत सीधा सादा है, इसको समझने की ज़रूरत है और दीन को कुल वक्त ही फॉलो करें। ये जो हमने खतने से लेकर अब्बा जान के जनाजे तक सारे मामलात दूसरों के सुपुर्द कर रखे हैं, इससे हमें
بعض اوقات دین پر چلنے کے راستے میں دشواری پیدا ہوتی ہے اور ہم بالکل ہی دوسروں پہ ڈپینڈ کرتے ہیں۔ دین بہت سمپل ہے اور یہ دنیا سے ہو کر اللہ تعالیٰ کے ہاں پہنچنے کا راستہ ہے۔ اس وجہ سے امت میں جو لوگ فساد پیدا کرتے ہیں وہ ان لوگوں کے ہاتھوں ایگ ڈاؤن ہوتے ہیں جو انہیں خوب کچھ اپنے دین کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا۔ آج میری یہ بھی آپ سب دوستوں سے بھائیوں سے گزارش ہے کہ یہ جو مسلمانوں کی یونٹی کا میسیج گیا ہے اس کو برقرار رکھنا ہے، اس کو ہر صورت ہم نے قائم و دائم رکھنا ہے۔ اس وقت فلسطین کے مسلمانوں کے اوپر قیامت صغریٰ ڈائی جا رہی ہے اور 90 لاکھ کے قریب اسرائیل کی آبادی ہے اور 1.5 ارب سے زیادہ مسلمان دنیا میں آباد ہیں، لیکن انفارچونیٹلی مسلمانوں کا اتحاد نہ ہونے کی وجہ سے ہم نہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی دلوا سکتے ہیں، نہ ان کی مدد کر سکتے ہیں پیسفل میننگ سے، اور نہ اسرائیل سے فلسطین کے مقبوضہ علاقے چھڑا سکتے ہیں اور نہ ہی ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ اسی طرح دنیا میں ہمیں اسلامو فوبیا کا سامنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بہت ساری چیزیں میڈیا میں ایسی شائع ہوتی ہیں، مغرب میں بہت سارے سیاستدان حکمران اسلامو فوبیا کے مرتکب ہوتے ہیں، مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرتے ہیں اور ہم کچھ کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں یونٹی نہیں ہے۔ ہمیں اپنے عقل، شعور، علم اور قول و فعل میں بیلنس رکھتے ہوئے، قول و فعل میں تضاد نہ رکھتے ہوئے، بلکہ جو کہتے ہیں اس پر عمل کریں اور اس کے بعد اپنے مسائل کو اسلامیو فوبیا کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف جو بھی ڈسکریمنیشن ہوتی ہے یا ہیومن رائٹس کی جتنی بھی وائلیشنز ہوتی ہیں ان کو ہم کم کروا سکتے ہیں، ختم کروا سکتے ہیں اگر ہم میں یونٹی ہو۔ تو میرا عید والے دن آج یہی میسج ہے کہ اسلام کو سیکھیں اور اسلام پہ چلنے کی کوشش کریں اور ہر بات کا جواب پرامن طریقے سے دیں، اور جو لوگ مغرب میں آباد ہیں، ہماری تیسری چوتھی نسلیں یہاں پر آباد ہیں، ان کو گائیڈ کریں، انہیں تقسیم نہ کریں۔ انجوائے دی عید۔ یہ میں دکھانا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں اپنی بیٹی کی طرف سے یہ تحفہ ملا ہے جو اس کی اپنے ہاتھوں کی پینٹنگ ہے۔